आज हम ग्रुप बनो, आ जाओ पूरे, आज जोर से बोलो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم من كل ذنب أذنبته حمدا وخطأ وسرا وعلانية. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أريد عمرة فيسرها لي وتقبل مني يا الله. عمرہ کے لیے احرام باندھ دیا، اس کے لیے میرے لیے قبول فرما، آسان فرما، قبول فرما، آسان فرما۔ लब्बाइक उर्दू में लब्बाइक। अब जो बोले अल्हम्दुलिल्लाह, आप बोले ना अच्छे से अच्छे समझ में आ गए हम ना, और दुआ भी पढ़ा गए हमने नियत की, तो सबको समझ में तो आ गया नहीं। ये पढ़ा दो, अब लब्बाइक पढ़ो, लब्बाइक पढ़ो। लब्बाइक लब्बाइक इन्नल हम इधर देखिए, ऐसे ऐसे